बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों, मैंने आपसे वादा किया था कि इंशाअल्लाह ताला दुरूद पाक की बरक़ात के हवाले से मैं आपको ईमान अफरोज़ उन लोगों के वाक़यात सुनाऊँगा जिन पे ख़ास करम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुआ दुरूद पाक की बरकत से। हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की शेखुल मशाइख जिनको कहते हैं, बर सग़ीर की बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत थी और बड़े बड़े लोगों ने उनसे जाके फ़ैज़ हासिल किया। पीर मेल शाह रहमतुल्लाह जैसी शख्सियात ने भी उनसे फ़ैज़ हासिल किया था। ये मदीना मुनव्वरा पहुँचे हुए थे और कभी ये बाब रहमत के पास बैठते, कभी मुवाजा शरीफ के पास जाते, कभी जो था गुंबद खज़रा पे निगाहें जमाते और कभी जो था रियाज़ुल जन्नह में जाके बैठते थे। और एक अजीब तड़प और कसक थी दिल में कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो जाए। दुरूद पाक पढ़ते साथ रोते और साथ वहाँ बैठ के क्या पढ़ रहे थे, करम या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, करम या मोहम्मद, करम या मोहम्मद के दर पर तुम्हारे गरीब आ गया है। ये पढ़ते रहे। फिर अगले रोज़ जब थे उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया, बाब मजीदी के पास बैठ के ये अशार पढ़ने शुरू कर दिए सुबह शाम। करके निसार आप पर घर बार या रसूल, अब आ पड़ा हूँ आपके दरबार या रसूल। और आलिम न मुत्तकी हूँ न जाहिद न पारसा, हूँ उम्मती तुम्हारा गुनाहगार या रसूल। ज़ात आपकी तो रहमत व शफ़क़त है सर बसर, मैं गर्च हूँ तुम्हारा ख़तावार या रसूल। और हो आस्ताना आपका इमदाद की जबी, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं दरकार या रसूल। ये इस्तग़ासा जो था ये लिखा और दिन भर ये अशार जो थे वो पढ़ते रहे। रात को जब सोए तो किस्मत जाग गई, आंखें बंद हुई तो अंदर दीदार की आंखें जो थी वो खुल गई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और आपने अपनी ज़ियारत से उनको मुशर्रफ़ फरमाया। तो ये बेइंतहा मसरूर थे। और दूसरे दिन कहते हैं कि सारा दिन जब उठे तो बार बार मौलाना जामी रहमतुल्लाह अलैह को जिस नात की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई थी, और मदीना मुनव्वरा से जब भी मौलाना जामी बाहर आते थे तो यही पढ़ते आते थे, मुशर्रफ़ गर्च शुद जामी ज़े लुत्फ़श, खुदाया ई करम बारे दिगर कुन। तो हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह भी यही जो थी ये दुरूद जो था या यही जो शेर था उनका मौलाना अब्दुर्रहमान जामी का, ये पढ़ते रहते थे हर वक्त। अब मैंने आपको ये बात सुनानी है कि दुरूद पाक इन दिनों मैं कहता हूँ कसरत करें। ख़ास तौर पर 12 रबीउल अव्वल तक तो रोज़ जितना ज़्यादा दुरूद हो सकता है वो ज़रूर पढ़ें, क्योंकि सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं कि क़यामत का दिन होगा, सैयदना आदम अलैहिस्सलाम एक कुशादा जगह पर 2 सब्ज़ कपड़ों में मलबूस होंगे, वो तशरीफ़ रखेंगे और आपका कद खजूर के दरख्त की तरह जो होगा वो होगा, आप बड़े कदावर होंगे। तो कहते हैं कि वहाँ आप बैठ के मुलाज़ा फरमा रहे होंगे सैयदना आदम अलैहिस्सलाम कि मेरी औलाद में औलाद आदम में से कौन लोग जहन्नुम की तरफ जा रहे हैं, किन को जन्नत जो है अता हो रही है, कौन जन्नत की तरफ जा रहे हैं। इसी हालत में सैयदना आदम अलैहिस्सलाम जो हैं वो देखेंगे उम्मत मुहम्मदी आला साहिब इस्लाह का एक गुनाहगार शख्स है, उसको फ़रिश्ते घसीटते हुए जहन्नुम की तरफ ले जा रहे हैं। और सैयदना आदम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो सरकार मदीना वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाज़ें दे रहा है। जब वो आवाज़ें दे रहा है तो सैयदना आदम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चूँकि अर्श पे नाम इसमें मुबारक अहमद है तो वो आवाज़ देंगे ए अहमद ए अहमद। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देंगे लब्बैक अबुल बशर, मैं हाजिर हूँ इंसानियत के बाप। तो सैयदना आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे ये शख्स जिसको अभी फ़रिश्ते घसीट के ले जा रहे हैं जहन्नुम की तरफ, ये आपका उम्मती है और फ़रिश्ते इसको ले जा रहे हैं, ये आपको पुकार रहा है। तो सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं तेज़ी से उन फ़रिश्तों के पीछे जाऊंगा और उनको कहूँगा कि तुम फ़रिश्तों ठहर जाओ, रुक जाओ। वो कहेंगे कि हम सख्त ताकतवर हैं उस हुक्म में जो उसने हमें फरमाया है, अल्लाह का हुक्म है हमें, और हम इस हुक्म की अदूली नहीं कर सकते, हम नाफरमानी नहीं कर सकते, हम तो अल्लाह के हुक्म की तामील कर रहे हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रीश मुबारक को अपने बाएं हाथ से में ले लेंगे और अर्श की तरफ रुख करके अर्ज़ करेंगे, यारा तुमने मुझसे वादा फरमाया था कि मेरी उम्मत के बाब में मुझे शर्मिंदा नहीं करोगे। और यार अल्लाह ताला की तरफ से जब ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ करेंगे तो अर्श से निदा आएगी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो, इस बंदे को वापस उस जगह पर ले जाओ। तो फ़रिश्तों को हुक्म होगा कि वापस ले जाओ मीज़ान के करीब। जब फ़रिश्ते वहाँ ले के जाएंगे तो वहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जेब मुबारक से, अपनी कमर के साथ जो एक होगी जेब,
اس میں ہاتھ ڈال کے وہاں سے آپ انگلی کے برابر ایک سفید کاغذ کا پردہ نکالیں گے اور اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم میزان کے دائیں پلڑے میں رکھ دیں گے ایک دم، اور فرمائیں گے بسم اللہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لب ہائے مبارک سے بسم اللہ کا لفظ نکلے گا تو نیکیوں کا جو پلڑا ہے وہ برائیوں سے بھاری ہو جائے گا، اوپر اٹھ جائے گا نیکیوں کا پلڑا۔ تو جب یہ ہوگی تو پھر ندا کی جائے گی، یہ شخص سعادت مند ہو گیا، اس کی محنت برابر ہو گئی، اس کے نیک اعمال وزنی ہو گئے، اس کو جنت میں لے جاؤ۔ وہ شخص حیرت زدہ ہو جائے گا اور فرشتوں سے کہا گا ٹھہرو، یہ اس شخصیت سے میں پوچھ تو لوں جن کا چہرہ چاند سے زیادہ روشن ہے، جو نور کا ایک منبع جن کے چہرے سے نور کی کرنیں پھوٹ رہی ہیں، میں ان کی رب کے ہاں سے اتنی بڑی عزت قدر و منزلت ہے، یہ آئے ہیں ایک کاغذ کا ٹکڑا رکھا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے جنتی بنا دیا، تو یہ آگے بڑھے گا، آگے بڑھ کے کہے گا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ کا چہرہ مبارک اور آپ کی صورت ایسی حسین ہے جیسی میں کبھی آج تک نہ دیکھی نہ میرے تصور میں تھی، آپ مجھے اپنا تعارف تو کرا دیں، مہربانی فرمائیں، کرم فرمائیں، آپ کون ہیں، میرے گناہ کیسے کم ہو گئے اور میری سزا کیسے ختم ہو گئی، میں جو زحمت تھی وہ رحمت میں کیسے بدل گئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیں گے گھبراؤ نہیں، میں تمہارا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، اور یہ جو کاغذ کا ٹکڑا میں نے ڈالا تھا یہ وہ تیرا درود ہے جو تم نے اخلاص کے ساتھ جو مجھ پہ پڑھا تھا، آج یہ درود جو ہے یہ تیرے کام آیا، اور جس کے انعام کا تو آج محتاج تھا وہ تجھے حاصل ہو گیا۔ تو یہ جو حدیث پاک ہے اس کا جو میں نے مفہوم عرض کیا، لفظ کوئی ہے وہ اس میں کچھ تبدیلی ہو سکتی ہے لیکن مفہوم اس حدیث کا سارا یہی ہے۔ اب اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت محسن کائنات ہیں، کسی شخص کا احسان آپ نے کبھی نہیں رکھا، اس سے زیادہ ہی لوٹاتے ہیں، اتنا لوٹاتے ہیں جو ہمارے تصور میں نہیں ہوتا۔ وہ ہے نا یہ دربار محمد ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو مایوس نہ یہاں لوٹایا نہ روز حشر کسی کو لوٹائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت سے کتنا پیار ہے، تو یارو ہم یہ نہیں کر سکتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام آج کل جتنا زیادہ سے زیادہ ہم پڑھ سکیں تاکہ کل روز حشر ہم خطا کار جو ہیں ان کے درود پاک جو ہیں وہ پڑے ہوئے وہی شفاعت کا ثواب بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرہ لگاتے رہیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں دوبارہ عرض کر دوں کہ جو ہمارا چینل 24 ہے اس پہ یا سٹی 42 کا جو دفتر ہے وہاں پہ ہم نے وہ 12 ربیع الاول کا خاص وظیفہ رکھ دیا ہوا ہے پرنٹڈ صورت میں، جن حضرات کو چاہیے وہ آ کے ریسیپشن سے لے جا سکتے ہیں۔ ہزاروں لوگ اب تک فیض یاب ہو چکے ہیں، آپ بھی جب چاہیں اس کو لے لیں۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ پورا سال آپ کے گھر پہ رحمتوں کی برسات ہوگی، جو دعا مانگیں گے اگلے 12 ربیع الاول آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ آپ کی وہ جو دعا ہے اس کو قبول منظور فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا حامی و ناصر ہو۔